अस्सलाम दोस्तों, इनसाइड बाय मौज़म फ़खर में खुश आमदीद। एक मरतबा फिर ना झुकने का ऐलान, यानी इक़्तिदार छोड़ देंगे। हुकूमत ख़त्म होती है तो कल की होती आज हो जाए, हम करप्शन से पीछे नहीं हटेंगे। यहाँ पर उनको उसूली तौर पर यह कहना चाहिए था कि हम करप्शन के ख़ात्मे के अज़्म से पीछे नहीं हटेंगे, लेकिन अब चूँकि इमरान खान साहब और उनकी काबीना के अरकान दोनों ही बहुत हद तक जज्बाती हो चुके हैं, लिहाजा इतनी गलती को हम दरगुजर करते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि क्यों हुकूमत यानी इमरान खान साहब और उनकी काबीना के अरकान को ये बात को बार बार दोहराने की ज़रूरत पेश आ रही है कि हुकूमत जाती है तो जाए, हम अपने बयानिए, हम अपने नैरेटिव, हम करप्शन के ख़ात्मे की जंग से किसी सूरत पीछे नहीं हटेंगे। इस सवाल का जवाब तलाश करेंगे, लेकिन इससे पहले आपके साथ एक और अहम मामले पर गुफ्तगू करूँगा। ये फुटेज देखें आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर। ये एक मुलाकात की फुटेज है जिसके अंदर आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब मुलाकात कर रहे हैं इमरान खान वज़ीर आज़म पाकिस्तान से, और उनके साथ मौजूद हैं DGISI लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद। माफ़ी चाहता हूँ, गलती से फैज़ हमीद साहब इनफैक्ट ज़ेन पर ही बहुत बुरे तरीके से सवार हो चुके हैं। DGISI लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजुम साहब भी इस मुलाकात के अंदर मौजूद हैं, लेकिन वो आपको अब इस फुटेज के अंदर नज़र नहीं आएंगे, क्योंकि उनकी तरफ से वाज़े तौर पर दो टोक अंदाज के अंदर इस बात का ऐलान और इस बात की हदायत की जा चुकी है कि जनाब मैं एक प्रोफेशनल सोल्जर हूँ, मेरे लिए ये तस्वीर और मेरी किसी किस्म की कोई वीडियो टीवी पर ना नशर की जाए, ना अखबार के अंदर किसी किस्म की कोई फ़ोटो जारी की जाए। लिहाजा इस ऐलान पर अमल दरामद भी हो गया, ये भी आप देख भी रहे हैं। अच्छा, ये मुलाकात इंपॉर्टेंट है। मुलाकात इंपॉर्टेंट इस वजह से नहीं है कि प्राइम मिनिस्टर ने अभी 2 दिन पहले इतवार वाले दिन एक ख़िताब किया था जिसके अंदर उन्होंने कहा था कि मुझे अगर बाहर निकाला गया तो मैं बहुत ज़्यादा ख़तरनाक साबित हो जाऊँगा। इसकी वजह यह है कि वज़ीर आज़म इमरान खान 3 फरवरी को जा रहे हैं चाइना, और चाइना का ये दौरा इस वक्त मौजूदा हालात के अंदर पाकिस्तान के लिए बहुत इंपॉर्टेंस का हामिल है। लेकिन इस दौरे के लिए प्राइम मिनिस्टर को चंद मुश्किलात का सामना है, और ख़ास तौर पर चाइना के जो प्रेसिडेंट हैं, प्रेसिडेंट शी, वो इस वक्त मुलाकात से गुरेज कर रहे हैं हमारे वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से, जो इस वक्त तक की इतलात हैं। और इसके साथ साथ कुछ और भी मामलात हैं जो भी मैं आपके साथ आगे जाके डिस्कस करूँगा। और इसी दौरे के लिए प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने कल वफाकी काबीना के इजलास में ख़ुसूसी तौर पर $11.5 मिलियन हर्जाना अदा करने की मंजूरी दी है, और ये पैसे अदा किया जाएंगे दासू डैम में दहशतगर्दी का निशाना बनने वाले चीनी इंजीनियर्स के अहले खाना को। और प्राइम मिनिस्टर खान साहब ये पैसे साथ लेके जाएंगे ताकि वहाँ पर अपनी मौजूदगी के अंदर ये जो पैसे हैं ये मकतूलीन के जो वर्सा हैं उनके हवाले किए जाएं। अब मामला क्या है और किस वजह से प्राइम मिनिस्टर को इस मुलाकात की ज़रूरत पड़ी? अच्छा, इस मुलाकात से पहले एक और चीज़ आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। अमूमी तौर पर जो प्रेस रिलीज़ जारी होती है प्राइम मिनिस्टर ऑफिस से, उसके अंदर ये कहा जाता है कि जनाब चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब, DGISI लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजुम साहब आए और आके उन्होंने मुलाकात की प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब से। लेकिन इस वक्त जो मेरे सामने खबर मौजूद है, उस खबर के अंदर जो लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया वो ये है कि दौरे चीन से कबल आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और DGISI लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजुम ने वज़ीर आज़म हाउस का दौरा किया। ये लफ्ज़ आपके लिए तो ज़रा थोड़ा सा है, दौरा किया, यानी वो वहाँ पर गए और वहाँ पर उन्होंने दौरा किया, और उस दौरे के दौरान उनकी वज़ीर आज़म इमरान खान साहब से मुलाकात हो गई। अब दौरा इस तरीके से नहीं किया जाता, दौरा तो फिर दौरा ही होता है। जिस तरह आर्मी चीफ अभी कुछ अर्सा कबल उन्होंने कोर जो है पेशावर कोर का दौरा किया था, और कोर कमांडर पेशावर लेफ्टिनेंट जनरल फैज़ हमीद साहब से मुलाकात भी की थी। और इस दौरान जो फाटा, साबिक फाटा के और मुख्तलिफ एजेंसीज़ के अंदर जो इस वक्त गुफ्तगू चल रही है, जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं, उस पर उनसे उन्होंने ब्रीफिंग भी ली थी। अब ये जो दौरे का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की तरफ से जारी करदा प्रेस रिलीज़ में, ये बुनियादी तौर पर इसको हम अगर एक गलती भी तस्वुर करें तो ये गलती इनफैक्ट सुप्रीमेसी ऑफ द इस्टेब्लिशमेंट को तस्लीम करने के लिए बहुत काफ़ी है। अब दूसरी सुप्रीमेसी ये है कि प्राइम मिनिस्टर को इस दौरे के अंदर जो मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है उसके लिए भी उन्हें उसी अतार के पास जाना पड़ा
जहाँ पर वो जाना पसंद नहीं कर रहे आजकल, और वहाँ पर जाकर उनको इस बात का इजहार करना पड़ा कि अब हमारे लिए कुछ ना कुछ सहूलियात वहाँ से पैदा करनी चाहिए, क्योंकि जो CPEC वाला मामला है उसको लेकर जो चाइनीज़ गवर्नमेंट है वो कुछ रिजर्वेशंस रखती है हमारी जो PTI की गवर्नमेंट है इसके लिए, क्योंकि जब से इमरान खान साहब आए हैं उनकी अपनी कुछ रिजिड पॉलिसीज़ की वजह से अमली तौर पर CPEC हो गया है स्टैंड स्टिल। और मैं कुछ अर्सा पहले रज़ी साहब का एक वीलॉग देख रहा था जिसके अंदर उन्होंने कुछ तफसील के साथ प्राइम मिनिस्टर के दौरे चीन का जिक्र किया था, और उसके अंदर उन्होंने चंद इंकशाफात भी किए थे। एक, उनकी तरफ से ये कहना था कि ये अनप्रेसिडेंटेड है कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त एक जिसे हम कह सकते हैं डिप्लोमेटिक डिपार्टमेंट से या डिप्लोमेटिक बैकग्राउंड के हामिल किसी शख्सियत को पाकिस्तान का सफ़ीर इस वक्त चाइना ने अपॉइंट नहीं किया, बल्कि जो शख्सियत अपॉइंट की गई है एज एम्बेसडर टू पाकिस्तान वो डिप्लोमेटिक बैकग्राउंड नहीं रखते, बल्कि वो चाइनीज़ गवर्नमेंट की जो उनकी हुक्मरान जमात है उसके अंदर शामिल हैं। और दूसरा, अमूमी तौर पर यह होता था कि चाइना का जो सफ़ीर पाकिस्तान में ड्यूटी देता था तो उसकी अगली पोस्टिंग होती थी इंडिया में, ताकि वो इंडिया में अपनी जिम्मेदारियां अदा करते हुए, अपने फैसले करते हुए पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव को सामने रखे और वहाँ पर अपने डिप्लोमेटिक एफर्ट्स करे। और ये भी पहली मर्तबा है कि इस मर्तबा जो सफ़ीर इंडिया के अंदर तैनात किए गए हैं वो पाकिस्तान से होके नहीं गए। तो बुनियादी तौर पर चाइना के ने CPEC के हवाले से जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की पॉलिसीज़ हैं उसके ऊपर एक रिजर्वेशंस का भी इजहार किया है और कुछ डिस्टेंस इख्तियार किया। दूसरा, जो इस वक्त प्राइम मिनिस्टर इमरान खान दौरा करने जा रहे हैं तो उसके लिए कुछ SOPs चाइनीज़ गवर्नमेंट की तरफ से भिजवाई गई हैं, और उस SOPs के तहत ज़रूरी है कि पाकिस्तानी वफ़द जो चाइना का दौरा करने जा रहा है वो कोरोना SOPs पर सख्ती से अमल दरामद करेगा। और इसीलिए इमरान खान साहब ने अपने साथ जो 5 वफाकी वुज़रा जा रहे हैं उनको सख्ती से हिदायत की है कि कुछ ऐसा मत कीजिएगा जिसकी वजह से हमारा दौरा मुतासर हो। तीसरी, जो चीन के प्रेसिडेंट हैं वो अभी तक उनकी इमरान खान साहब और उनके डेलीगेशंस के साथ कोई मुलाकात शेड्यूल नहीं है, और इस मुलाकात के अंदर इस मामले पर भी तबादला ख्याल किया गया जो आर्मी चीफ और DG ISI की होती है इमरान खान साहब के साथ। अब चाइना की तरफ से जो इस बात का इजहार किया गया है वो ये है कि जब से कोरोना आया है तब से चाइनीज़ प्रेसिडेंट ने किसी भी वक्त जो चाइना का दौरा कर रहा है उसके साथ उन्होंने मुलाकात नहीं की। अब प्रेसिडेंट जो हैं चाइना के उनकी तरफ से एक स्टांस है कि जनाब हम मुलाकात नहीं करें, और इनफैक्ट ये एक डिस्टेंस रखने का एक इसको हम समझ सकते हैं तरीका। अब गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ये चाहती है कि चलें मुलाकात हो ना हो, कोई हमारे आधा पौना घंटा मिले ना मिले, लेकिन एक तस्वीर हमें ज़रूर मिलनी चाहिए प्रेसिडेंट ऑफ चाइना के साथ, चाहे वो 10 फुट के डिस्टेंस से ही क्यों ना हो। एक मुलाकात की एक तस्वीर हमें मिलनी चाहिए ताकि हम उसके अगेंस्ट पाकिस्तान आकर अपना चाइना के हवाले से एक नैरेटिव को बिल्ड कर सकें। इसके साथ साथ चाइना ने इस मर्तबा, पहली मर्तबा है, ये भी अनप्रेसिडेंटेड बात है कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से इस वक्त चाइनीज़ के जो प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं पाकिस्तान में उनकी अमल दरामद की और उनकी कंप्लीशन के हवाले से मुकम्मल तौर पर डिटेल्स मांगी हैं। यानी वो प्रोजेक्ट्स जो चीन के ताउन से लगे और मुकम्मल भी हुए उनकी डिटेल्स, और वो वाले प्रोजेक्ट्स जिन पर चीन अपनी इन्वेस्टमेंट कर चुका है और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से इन्वेस्टमेंट होना बाकी है या अगर हो रही है तो बहुत स्लो हो रही है, उन तमाम प्रोजेक्ट्स की वो जो इकोनॉमिक जोन्स बनने थे उस हवाले से, जो इंडस्ट्रियल एरियाज़ बनने थे उस हवाले से, जो रोड्स नेटवर्क जो चाइना ने कंप्लीट कर दिए और जिसके साथ लिंक रोड्स आगे गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने बनाने थे, इन तमाम प्रोजेक्ट्स की तमाम डिटेल्स गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान से तलब कर ली गई हैं। लिहाजा सेफली अगर ये कहा जाए कि इस वक्त हमारे प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान का दौरा चीन इनफैक्ट एक एक्सप्लेनेशन का दौरा होगा जहां पर जाकर पाकिस्तानी वफ्द को वजाहतें देनी है चाइना में, तो ये कुछ ज़्यादा गलत नहीं होगा। और ये है वो बैकग्राउंड जो आज की इस मुलाकात की बुनियादी वजह बना, क्योंकि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान को बुनियादी तौर पर बैसाखियों के सहारे चलने की हो चुकी हुई है आदत, और वो
ان سے اب ہٹ کر آگے کو کام کر نہیں سکتے۔ اب جہاں تک پاکستان آرمی کا تعلق ہے تو جس وقت یہ سی پیک روٹ نواز شریف صاحب کے دور کے اندر اس کے اوپر ایگریمنٹس ہو رہے تھے تو اس وقت پاکستان آرمی کی طرف سے جو اس کو رول ملا تھا وہ یہ تھا کہ اس نے ان سارے پروجیکٹس کی نہ صرف نگرانی کرنی ہے بلکہ اس روٹ کو جو سی پیک کا روٹ ہے اس پر سیکیورٹی بھی پاکستان آرمی کی طرف سے ہی پرووائڈ کی جائے گی۔ داسو ڈیم کے واقعے کے بعد سے اس حوالے سے کچھ اور ریزرویشنز بھی پائی جا رہی ہیں، اور اس ساری صورتحال کے اندر چین کے دورے پر یہ جو مشاورت ہے یہ بہت زیادہ امپورٹنس رکھتی ہے، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ پرائم منسٹر کا یہ دورہ کس حد تک کامیاب ہوتا ہے اور کس طریقے سے آگے بڑھتا ہے اور اس کے نتائج کیسے نکلتے ہیں، کیونکہ فی الوقت تک یہ صورتحال خاصی گھمبیر نظر آ رہی ہے۔ دوسری جانب جو پاکستان کے اندر پولیٹیکل سینیریو ہے وہ بھی بہت زیادہ بمپی ہوا ہے، اور خاص طور پر پرائم منسٹر عمران خان کے اتوار کے خطاب کے بعد جہاں پر انہوں نے مقابلہ کرنے، سڑکوں پر آنے اور اپنے آپ کو مزید خطرے ناک ہونے کے بارے میں بات کی تھی۔ اچھا، اب ان کے یہ جو بیان، جو سٹیٹمنٹس آ رہی ہیں اس کے بعد یقینی طور پر پولیٹیکل ٹیمپریچر کے اندر تھوڑا سا اضافہ ہونا بھی تھا اور یہ نیچرل ہے، لیکن چونکہ حکومت پاکستان اور خاص طور پر پی ٹی آئی کی گورنمنٹ اس وقت حکومت جو ہے وہ لوگوں کے لیے ایک نیا نیریٹو کو بلڈ کرنا چاہ رہی ہے تاکہ کے پی کے اندر بلدیاتی انتخابات کا دوسرا مرحلہ، پنجاب کے اندر ہونے والے بلدیاتی انتخابات اور اس کے بعد آنے والے الیکشنز کے لیے ایک ایسا نیریٹو کو بلڈ کیا جائے جو پی ٹی آئی کے اصولی نیریٹو سے بہت زیادہ قریب ہو۔ اور یہی وجہ ہے کہ سینٹ کے اندر خطاب کرتے ہوئے حکومت کے وزیر علی محمد خان صاحب نے تند و تیز جملے اور بہت زیادہ اگریسو زبان کے اندر نہ صرف وہاں پر خطاب کیا بلکہ ان کا ایک کلپ جو اس وقت آپ اپنی اسکرین پر دیکھ رہے ہیں سوشل میڈیا پر بہت زیادہ وائرل ہے، اور اس کلپ کے اندر علی محمد خان صاحب بنیادی طور پر اس بات کا اظہار کر رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کمپرومائز کر سکتی ہے اگر تو وہ اپنی حکومت پر کمپرومائز کر سکتی ہے، وہ گھر جانے کو تیار ہے، وہ حکومت چھوڑنے کو تیار ہے، وہ اپوزیشن میں بیٹھنے کو تیار ہے، لیکن کسی بھی قیمت پر وہ یہ جو کرپشن کے خلاف جو پی ٹی آئی کا نیریٹو ہے، جو کرپٹ عناصر کو سزا دینے کے حوالے سے نیریٹو ہے، اس سے پیچھے نہیں ہٹے گی۔ اور اس نیریٹو کو بنانے کی ضرورت عمران خان صاحب کی تقریر کے بعد اس وجہ سے پیش آ رہی ہے کیونکہ حکومت اب یہ سمجھتی ہے کہ 3 سال کی کارکردگی کے دوران شہزاد اکبر صاحب کے ایپیسوڈ کے بعد، ایف آئی اے کے اندر بے شمار تبدیلیوں کے بعد، اپوزیشن کے تمام اراکین سرکردہ لیڈرز پر مقدمات کی برسات کے باوجود وہ اپنے اس نیریٹو پر، اپنے ان انتخابی وعدوں پر، لوگوں کو دیے گئے ان دلاسوں پر، لوگوں کو دکھائے گئے ان خوابوں پر عمل درآمد نہیں کر سکی جو اس نے کیا تھا، یعنی حلق میں ڈال کر پیسے نکالنے والے وہ کام نہیں کر سکے، جیلوں میں ڈالنے والے کام نہیں کر سکے، بیرون ملک سے لوٹی ہوئی دولت واپس لانے کے حوالے سے جو دعوے تھے ان پر عمل درآمد نہیں کر سکے، $1 ارب آئی ایم ایف کے منہ پر مارنے کے جو دعوے تھے ان پر عمل درآمد نہیں کر سکے۔ کون سا ایسا دعویٰ ہے جس پر پی ٹی آئی گورنمنٹ عمل درآمد کر سکی ہے؟ اب ان کے پاس فیس سیونگ کیا ہے؟ فیس سیونگ یہی بچتی ہے کہ وہ اپنے اس نیریٹو کو ابھاریں اور اس نیریٹو کو لے کر سامنے آئیں کہ جناب یہی ہے وہ سودا جو ہم بیچ رہے تھے اور یہی ہے وہ سودا جو ہم اگلے الیکشنز میں بیچیں گے۔ ہم نے پچھلے الیکشن میں بھی احتساب بیچا تھا، ہم اگلے الیکشن میں بھی احتساب بیچیں گے، لیکن اس پر جو تڑکا لگائیں گے وہ یہ لگائیں گے کہ پاکستان کا نظام انصاف، پاکستان کے ادارے، پاکستان کے اداروں کے اندر جو ہونے والی انویسٹیگیشنز ہیں وہ اس حد تک ناکافی ہیں کہ وائٹ کالر کرائم کو پکڑ نہیں سکتے، اور اگر پکڑ لیں تو پھر عدالتوں سے یہ ملزم اپنی ضمانتیں کرا لیتے ہیں اور ڈیلیئنگ ٹیکٹس استعمال کرتے ہیں، اور مقدمات اتنے طویل چلتے ہیں کہ حکومت اس پر کسی قسم کا کوئی قابو نہیں پا سکتی۔ اور یہی وجہ ہے کہ آج عمران خان صاحب کی زیر صدارت ایک اجلاس ہوا، اس کی بھی فوٹیج آپ اپنی اسکرین پر دیکھ رہے ہیں۔ یہ اجلاس ہوا ہے نظام انصاف اور خاص طور پر فوجداری نظام کے اندر اصلاحات کے لیے، اور بنیادی طور پر یہ بھی اسی نیریٹو کی کڑی ہے، یعنی احتساب کو انتقام کی شکل دینا
اور لوگوں کو جیلوں میں ڈالنا، کیونکہ اس وقت پی ٹی آئی کے لیے سب سے بنیادی ضرورت یہ ہے کہ وہ شہباز شریف صاحب کو جیل میں ڈالے، اور اس کے لیے اب آگے جو فردر پروسیڈنگز ہیں وہ جاری ہیں۔ اس اجلاس کے اندر فروغ نسیم صاحب شریک ہوتے ہیں، اس اجلاس کے اندر پرنسپل سیکرٹری اعظم خان تھے، اس میں چیف منسٹر کے پی کے تھے، چیف منسٹر پنجاب تھے، وزراء تھے، اور فروغ نسیم صاحب نے پریزنٹیشن دی ہے اور انہوں نے یہ بتایا ہے کہ ہم کرمنل جسٹس سسٹم کے اندر کس طریقے سے اصلاحات لے کے آ رہے ہیں اور کون کون سی اصلاحات ہم اس وقت منظور کرنے جا رہے ہیں، اور خاص طور پر چند اصلاحات اس میں بہت زیادہ امپورٹنٹ ہیں۔ ایک، پہلے تو پولیس کو پابند کیا گیا ہے کہ وہ کسی بھی گرفتاری کے حوالے سے جو چلان ہے وہ 24 گھنٹے کے اندر، یا ملزم کو مجسٹریٹ کے سامنے پیش کر کے ریمانڈ 24 گھنٹے کے اندر لینے کے لیے ان پر پابندی ہے۔ اب ان کو اس بات کی اجازت دی جا رہی ہے کہ چلان جو ہے وہ 45 دن کے اندر انہوں نے پیش کرنا ہے، نمبر 1۔ نمبر 2، ایس ایچ اوز جو ہیں وہ شخصی ضمانت لے سکیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو مقدمات کے فیصلے ہیں ان کے لیے ضروری ہوگا کہ پولیس 9 مہینے کے اندر اپنا تمام ایویڈنس بھی جمع کرائے، ریکارڈ بھی جمع کرائے، جو تمام ایویڈنسز ہیں ان کو بھی کمپلیٹ کرائے، اور اس کے ساتھ ساتھ عدالتوں کے لیے بھی یہ ہدایت ہے کہ 9 مہینے کے اندر انہوں نے ان مقدمات کو ختم کرنا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ اپوزیشن کے لیے کچھ تڑکا بھی ہے۔ تڑکا یہ ہے کہ جناب اگر کوئی بندہ پکڑا جاتا ہے، کس کے خلاف کوئی ایف آئی آر درج ہو جاتی ہے، کسی کی کوئی اریسٹ ہو جاتی ہے، تو اس کے بعد اس کو کسی قسم کی کوئی پریولیج کلاس نہیں ملے گی، کوئی اے کلاس نہیں، کوئی بی کلاس نہیں، سب سیم کلاس میں رہیں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو مقدمات جب تک چل رہے ہیں اس وقت تک اسپیکر نیشنل اسمبلی کے پاس جو پروڈکشن آرڈر کا اختیار ہے، تجویز یہ ہے کہ وہ پروڈکشن آرڈر کے اختیارات کو ختم کر دیا جائے، اور اس حوالے سے قواعد میں تبدیلی کے لیے جو پارلیمنٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹی ہے اس کے اندر بھی اس تجویز کو بھیجنے پر غور کیا جا رہا ہے۔ یعنی اپوزیشن کے گرد شکنجہ ٹائٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، صرف اور صرف اس لیے کہ اپنا احتساب چورن کو اچھے طریقے سے بیچا جائے، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ حکومت اس میں اپنا کس حد تک کامیاب ہوتی ہے۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔